सफ़र में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो। सफ़र में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो। सभी हैं भीड़ में तुम भी, सभी हैं भीड़ में तुम भी निकल सको तो चलो। किसी के वास्ते राहें कहाँ बदलती हैं, किसी के वास्ते राहें कहाँ बदलती हैं। तुम अपने आप को खुद ही बदल सको तो चलो, तुम अपने आप को खुद ही बदल सको तो चलो। यहाँ किसी को कोई रास्ता नहीं देता, यहाँ किसी को कोई रास्ता नहीं देता। मुझे गिरा के अगर तुम संभल सको तो चलो, मुझे गिरा के अगर तुम संभल सको तो चलो। कहीं नहीं कोई सूरज, धुआं धुआं है फ़ज़ा, कहीं नहीं कोई सूरज, धुआं धुआं है फ़ज़ा। खुद अपने आप से बाहर निकल सको तो चलो, खुद अपने आप से बाहर निकल सको तो चलो। यही है ज़िंदगी, कुछ ख्वाब चंद उम्मीदें, यही है ज़िंदगी, कुछ ख्वाब चंद उम्मीदें। इन्हीं खिलौनों से तुम भी बहल सको तो चलो, इन्हीं खिलौनों से तुम भी बहल सको तो चलो। सफ़र में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो। इन्हीं खिलौनों से तुम भी बहल सको तो चलो। यही है ज़िंदगी, कुछ ख्वाब चंद उम्मीदें, यही है ज़िंदगी, कुछ ख्वाब चंद उम्मीदें। दोस्तों, ये जो गज़ल मैंने अभी आपके सामने पढ़ी, इसे निदा फ़ाज़ली साहब ने कहा था। बड़े ही सादा लफ्ज़ों में बड़ी गहरी बात कही उन्होंने। क्या ज़िंदगी यही है? कुछ ख्वाब, चंद उम्मीदें, थोड़ी सी ख्वाहिशात, उन्हीं के पीछे भागते हुए उनको अचीव करने में लग जाना, अपने आप को बहलाना बच्चे की मानिंद। क्या ज़िंदगी यही है? कभी कभी जब खाली वक्त में, तन्हाई में अक्सर गौर फ़िक्र करती हूँ, सोचती हूँ कि ज़िंदगी क्या है। क्या ये ख्वाहिशात और चाहतों का एक समंदर है और यहाँ मौजूद हर एक शख्स अपने दिल के किसी न किसी कोने में छोटा बड़ा दीप जलाए बैठा हुआ है उन ख्वाहिशात का, कि एक दिन वो मुझे मिल जाएगा, मैं उसे हासिल कर लूँगा, इस ख्वाहिश को पूरा कर लूँगा तो दूसरी ख्वाहिश को अचीव करने में लग जाऊँगा, उसको पूरा करूँगा तो फिर तीसरा मिल जाएगा, उस ख्वाहिश के पीछे अपना इतना वक्त लगाऊँगा। क्या हर इंसान ऐसा ही कर रहा है? ऐसी ही जद्दोजहद कर रहा है अपनी ख्वाहिशों को हासिल करने के लिए, और आखिरी लम्हे तक, तब तक वो बस इसी जद्दोजहद में लगा हुआ है कि अलग अलग ख्वाहिशों की मोती को जो अलग अलग जगह में मिलती हैं उन्हें चुनता रहूं, पिरोता रहूं, और एक दिन वो मेरे गले का हार बनेगा और मैं उसको पहनकर खुद को देखूंगा, दुनिया को दिखाऊंगा कि देखो आज मैंने सारी ख्वाहिशों को पूरा कर लिया। हो सकता है वो दिन कभी ना आए जब इंसान की सारी ख्वाहिशात पूरी हो जाए, लेकिन फिर भी वो कोशिश करता ही रहता है, वो हिम्मत नहीं हारता। लेकिन आपको मालूम है कि कुछ इंसान ऐसे भी होते हैं, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बड़े खालिस होते हैं। सब्र और बर्दाश्त और सदाकत इतना ज़्यादा होता है कि उन्हें ये चीज़ आम लोगों से जुदा कर देती है, मुख्तलिफ बना देती है, और वो आम लोगों में फातेह बन जाते हैं। आम आदमी उन्हें देखता है और सोचता है कि वाह क्या पुरसुकून ज़िंदगी है इनकी, इनके चेहरे पे क्या सुकून है, कोई परेशानी ही नहीं दिखती। लेकिन उन्होंने सीख लिया है, उन्होंने सीख लिया है कि अपने दुख को, अपने गम को, अपनी आजमाइशों को कैसे अपने अंदर ज़ब्त कर लेना है और उसको उभरने नहीं देना है। उसको यूं ज़ब्त करना है कि वो ज़ाहिरी ना दिखे, बातिन में
گہرائی میں وہ اندر میں ہے اور اس کو اپنی طاقت بنانا ہے. آزمائشوں کو، پریشانیوں کو، دکھوں کو اپنی طاقت بنانا ہے، اس کو ظاہر نہیں ہونے دینا. ہمیں بہت شکر گزار ہونا چاہیے. ہر ایک دن کو نعمت سمجھ کر اس کو بھرپور طریقے سے جینا چاہیے. یہ بھی ایک کلا ہے، یہ بھی ایک آرٹ ہے، یہ بھی ایک اسکل ہے جس سے بہت سارے لوگ بے خبر ہیں. ہماری جب سے آنکھ کھلی ہمیں سورج روشنی دے رہا ہے، ہوا ہمارے چہروں کو چھوتی ہوئی چلی جاتی ہے، ہمیں کتنا لطف ہوتا ہے اس وقت. ہم پانی پی رہے ہیں، ہم سن رہے ہیں، ہم بول رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں، ہم چل رہے ہیں، ہم چھو سکتے ہیں، ہم محسوس کر سکتے ہیں، ہم اپنے گھر والوں کے ساتھ بیٹھ کے دوپہر کا کھانا کھا رہے ہیں، رات کا کھانا کھا رہے ہیں، ان سے باتیں کر سک رہے ہیں. یہ سب ایک نعمت ہے. اور ہمیں کیونکہ یہ بائی ڈیفالٹ مل گیا ہے، وراثت میں مل گیا ہے، بغیر محنت کیے مل گیا، اس لیے ہم اس کی قدر ہی نہیں کر رہے. اگر ہمیں کسی دن ہم سے یہ کہا جائے کہ آج سے تم 1 ہفتے تک اس کمرے میں بند رہو گے، تمہیں سورج کی روشنی نہیں ملے گی، تمہیں ہوا نہیں دی جائے گی، تمہیں وہ تمام چیز نہیں دی جائے گی جو تمہیں ڈیلی ملتی ہے، تو ہم کتنے بے چین، کتنے پریشان ہو جائیں گے. اور پھر جب ہمیں 1 ہفتے بعد اس کمرے سے نکالا جائے گا تو ہماری شکل بالکل بیمار جیسی ہوگی، ہم بہت تکلیف سے گزر رہے ہوں گے. لیکن جب واپس سورج کی روشنی دکھے گی، جب ہوا ہمارے چہرے کو چھوئے گی تو ہمیں کتنا سکون ملے گا، ہمیں کتنا اچھا محسوس ہوگا، ہم کتنا شکر گزار ہوں گے. تو دوستوں، جو چیز آپ کو نعمت کے طور پہ مل گئی ہے، جو چیز آپ کو بغیر کسی محنت کے مل رہی ہے، اس کی قدر کیجیے، اس کا شکر ادا کیجیے. شکر گزار ہونا، گریٹفل ہونا، تھینکفل ہونا ایک بہت بڑی نعمت ہے. اس سے اپنے آپ کو محروم مت کیجیے. جو بھی آپ کے پاس ہے پہلے اس کو کاؤنٹ کیجیے، اور جو نہیں ہے، جس کی خواہش رکھتے ہیں، اس کے لیے محنت کیجیے. لیکن اس محنت میں اپنے اس بلیسنگز کو، اپنی اس کاؤنٹنگ کو نظر انداز مت کیجیے. گھر میں بنا اپنی ماں کے ہاتھ کا کھانا کھا کر جو سکون آپ کو ملتا ہے، انگلیاں چاٹتے ہوئے جو مزہ لیتے ہیں، وہ بھی ایک نعمت ہے. بھائی بہن کے ساتھ جو لڑائی ہوتی ہے، جو نوک جھوک ہوتی ہے، جو چھینا جھپٹی ہوتی ہے، وہ بھی ایک نعمت ہے. اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے بیوی کے ساتھ جو آپ وقت گزارتے ہیں، ان کا کھلکھلاتا ہوا چہرہ جو آپ کو دکھتا ہے، وہ بھی ایک نعمت ہے. یہ چھوٹی چھوٹی چیز بہت بڑی نعمت ہے. اس کو کاؤنٹ کیجیے، اس سے خود کو محروم مت کیجیے. اپنی خواہشوں کے پیچھے بھاگنا ایک حد تک اچھی بات ہے، لیکن اتنا مت دور چلے جائیے کہ یہ سب آپ سے محروم ہو جائے جو ابھی آپ کے پاس ہے. آج کی نشست میں بس اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے، اور آج کی باتیں اگر آپ کو پسند آئی ہیں تو پلیز کامنٹ کر کے ضرور بتائیے. مجھے پورا یقین ہے کہ آج کی نشست میں، آج کے ایپیسوڈ میں کچھ نہ کچھ اچھا آپ کو ضرور لگا ہوگا. اپنا بہت خیال رکھیے، خوش رہیے. پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم.